बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह हम आज भी प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लाम का निज़ाम तालीम अहद रिसालत खिलाफत राशिदा बनु उमैया का मुताला जारी रखेंगे। इस सिलसिले में इंशाअल्लाह आज हमारी 16वीं नशिस्त होगी और अभी तक हमने इस किताब के बाब अव्वल से बाब चहरम तक मुकम्मल कर लिए हैं। अब बाब पंजन में भी हमने दूसरे टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, दूसरे टॉपिक का मुताला कर रहे हैं। दूसरा टॉपिक जो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत 1323 हिजरी तक की है, इसके पर हम मुताला कर रहे हैं। जो आज का टॉपिक है वो है मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा। मदीना मुनव्वरा की मस्जिद में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सदर मुदर्रिस हज़रत ज़ैद बिन साबित अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मुकर्रर किया था। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबा किराम में नहायत ही उम्दा मुकाम रखते थे। इमामुल कुरान, हाफ़िज़ुल कुरान, कातिबुल कुरान, मदवदी कुरान और मुख्तलिफ़ ज़बान जानने वाले थे। इल्म विरासत फ़राइज़ की ख़ुसूसी माहिर थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया था, फ़राइज़ का सबसे ज़्यादा जानने वाला ज़ैद है। ये मुसलसल दर्स व तदरीस संभाले रहे। बाद के खुलफा ने भी इनको बरकरार रखा। हिजरत के वक्त इनकी उम्र 11 साल थी और सन 45 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। मस्जिद नबवी में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर भी दर्स देते थे। आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सबसे बड़े साहबजादा थे। उतबा सुन्नत नबवी में इनका ख़ास मुकाम था। बाद दूसरे साहबा भी यहाँ दर्स देते थे। नए शहरों की आबादकारियाँ। अहद फ़ारूकी का नहायत ही आलीशान काम नए शहरों की आबादकारियाँ हैं। इस्लामी सल्तनत वसी हो गई थी। ईरान, शाम, मिस्र फ़तह हो गए थे। तहफ़्फ़ुज़ और निगरानी के नुक्ता नज़र से हज़रत उमर ने इन मुल्कों में नई छावनियाँ आबाद करने का फ़ैसला किया। इन आबादकारियों के सिलसिले में मंदरजा झेल उसूलों को पेश नज़र रखा गया। फराहमी आब, पीने के लिए मीठा पानी वाफ़ी मिक़दार में मुहैया हो, मस्जिद जामा शहर के वस्त में हो और दूर से नुमाया नज़र आए, रास्ते गलियाँ कुशादा हों और करीने से बनाई जाएं, बाज़ार का इंतज़ाम हो, कबाइल की जुदा जुदा क़तियात दिए जाएं, शहर के अहले इल्म और अहले हुर्फ़ा कारीगर जमा हों, ख़वारिज की आबादी एक जानिब हो और महफूज हो, दुश्मन के हमलों से बचने के लिए शहर के गिर्द फसील हो। बसरा की छावनी की आबादकारी। खिलाफत फ़ारूकी का सबसे अव्वल आबाद होने वाला शहर बसरा है। इस शहर को आबाद करते वक्त झील के मकासद पेश नज़र थे। हिंदुस्तान और फ़ारिस की हमलों को तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, साहिल समंदर पर नज़र रखी जाए, साहिल समंदर से आने वाले लोगों की निगरानी की जाए। इन मकसद के लिए एक ऐसी जगह इंतखाब किया गया जहाँ कई रास्ते आकर मिलते थे। अहले ईरान कहते हैं बसीरा फ़ारसी में और बाद में इसका नाम बसरा बन गया। सबसे अव्वल 14 हिजरी में उतबा बिन ग़ज़वान 800 सहाबा लेके इस मुकाम पर उतरे। इनमें मुहाजिरीन और अंसार सब शामिल थे। ये सरज़मीन उनको पसंद आई। कदीम ईरानी बादशाहों की इमारतों के खंडरात करीब थे। हज़रत उतबा ने कबाइल को जुदा जुदा क़तात ज़मीन रहने के लिए दिए। जब कबाइल की आबादकारी का काम आसिफ बिन वोल्फ के सुपुर्द किया। सरकारी इमारतें शहर के एक हिस्से में तामीर की गईं। ऐवान हुकूमत, दफातर, बैतुल-माल, कैद खाने वगैरह जामे मस्जिद शहर के वस्त में नुमाया मुकाम पर बनाई गईं। मोहल्लों की मसाजिद इसके अलावा थीं। दरिया दजला शहर से 10 मील के फासले पर था। वहाँ से एक नहर शहर में लाई गई जिसके मीठे पानी की फरमानी हो गई थी। आगाज़ में तमाम मकानात कच्चे थे, फूस के छप्पर थे। 3 साल बाद आतिश ज़मीन में सब जल गए। इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पुख्ते मकानात बनाने की इजाज़त दे दी।
مگر کسی بھی شخص کو 3 کمروں سے زیادہ بڑی عمارت بنانے کی اجازت نہیں تھی۔ 2 منزلہ تعمیر کو بھی اجازت نہیں تھی۔ کوفہ چھاؤنی کی آباد کاری۔ ایسے ہی مقاصد کے لیے عراق میں دوسری چھاؤنی کوفے میں آباد کی گئی۔ 17 ہجری میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فاتح ایران نے ایک نئی چھاؤنی کی ضرورت محسوس کی اور یہ مشورہ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا۔ انہوں نے قبول کر لیا اور ایک نیا شہر آباد کرنے کی اجازت دے دی۔ حضرت سعد نے حضرت سلمان فارسی اور حضرت حذیفہ کی جگہ منتخب کرنے کے لیے مقرر کیا۔ گھوم پھر کر انہوں نے ایک جگہ کا انتخاب کیا۔ یہ کنکریلی زمین تھی، اس لیے کوفہ کہلائی۔ یہ قدیم عرب ریاست ہیرا کے بالکل قریب تھی۔ پرانے شاہی محلات یہاں دکھائی دیتے تھے۔ دریائے فرات یہاں سے صرف 2 میل کے فاصلے پر تھا۔ کوفہ شہر منصوبے کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر ہدایت آباد کیا گیا۔ شہر کا نقشہ گلیوں اور سڑکوں کی پیمائش کے مطابق جو ہدایت مرکزی خلافت سے موصول ہوئی تھی، انہی کے مطابق یہ شہر آباد کیا گیا۔ شاہراہ 40 ذرہ، سڑک 30 ذرہ، گلیاں چوڑی رکھی گئیں۔ ایک ذرہ 75 سینٹی میٹر کے برابر ہوتا تھا۔ رہائشی مکانات کے لیے 60 مربع ذرہ کے قطعات مقرر کیے گئے تھے۔ مسجد بالکل وسط میں تھی۔ مسجد کے چاروں طرف کافی کھلا حصہ چھوڑ دیا گیا تھا تاکہ مسجد کے ارد وسیع اور کشادہ زمین رہے۔ مسجد کا صدر دروازہ کافی خوبصورت اور نقش تھا۔ ابوالحاج اسدی مہندس نے اس ہدایت کے مطابق شہر کی آباد کاری کی۔ اس طرح کوفہ شہر آباد ہوا۔ ہر قبیلے کے لیے جدا جدا قطعات اراضی آباد کاری کے لیے دیے گئے۔ مسجد کرسی دے کر ایک اونچے چبوترے میں تعمیر کی گئی، وسیع تھی۔ مسجد وسط کے لیے گنجائش رکھی گئی تھی۔ مسجد کے سامنے ایک سائبان تھا، 200 ذرہ لمبا تھا۔ وہ سنگ مرمر کے ستونوں پر قائم تھا۔ یہ ستون کسی قدیم عمارت کے کھنڈرات سے حاصل کیے گئے تھے اور ان کی قیمت مجوسیوں نے ادا کی تھی۔ مسجد سے 200 ذرہ کے فاصلے پر ایوان حکومت، دفاتر، بیت المال، مہمان خانے وغیرہ تعمیر کیے گئے تھے۔ حضرت عمر نے کوفے کی چھاؤنی میں حضرت جب صحابہ کرام کو آباد کیا۔ اس میں 70 صحابہ وہ تھے جنہوں نے جنگ بدر میں آپ کے ساتھ شرکت کی تھی، اور 300 صحابہ کرام وہ تھے صلح حدیبیہ میں اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ مساجد کی تعمیر۔ عراق کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام اور بصرہ کے والیوں کو مراسلہ بھیجا کہ وہ شہروں میں مسلمانوں کو اکٹھا آباد کریں۔ محلوں میں جدا جدا مسجدیں ہوں، لیکن مرکزی مسجد شہر میں صرف ایک ہو، وہ جامع مسجد ہو۔ جمعہ صرف اسی میں ہو۔ بنی امیہ کے آخری زمانے تک شہر میں صرف ایک مسجد میں جمعے کی نماز ہوتی تھی۔ حضرت عمر نے مراسلہ بھیجا تھا، گاؤں میں نہ پھیلو، مل کے شہر میں رہو، قبائل کو جدا جدا محلوں میں آباد کرو، محلوں میں جدا مساجد بناؤ، لیکن جامع مسجد صرف ایک ہو۔ چونکہ وہ ایک نیا آباد ملک تھا، شہر میں نئی آباد کاریاں کا تعمیر نہیں کی گئیں۔ الحمدللہ ہم نے آج اپنا اس ٹاپک کو آج ختم کرتے ہیں۔ آج ہم اپنے مطالعے کو یہاں ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ باقی ہم مطالعہ اپنی نیکسٹ نشست میں کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔